नाजरीन, हम सब ने पाकिस्तान और इंडिया के कई किस्से सुन रखे हैं। हमारे हमसाए मुल्क इंडिया की तरफ से जंग की आवाज़ें सुनाई देती हैं। इसी वजह से पाकिस्तान और इंडिया के मैच को जंग की तरह देखा जाता है। इन दोनों में से कोई एक टीम हार जाए तो उसे मैच नहीं बल्कि जंग हारने के तीरों जैसी बातों का सामना करना पड़ता है। जब ये दोनों टीमें क्रिकेट के मैदान में उतरती हैं तो लोगों की नज़रों में क्रिकेट का मैदान नहीं बल्कि एक जंग का मैदान समझा जाता है। लेकिन नाजरीन, पाकिस्तान और इंडिया की टीम में कुछ ऐसे ही भी खिलाड़ी हैं जो इस नफ़रत को मोहब्बत में बदलना चाहते हैं और करोड़ों शायकीन क्रिकेट के दिलों को मोम करके अपने प्यार से भर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको इंडिया और पाकिस्तान के फ्रेंडली मोमेंट्स बताने वाले हैं जिनके हवाले से लोग और न्यूज़ चैनल वाले कभी बात नहीं करते। नंबर 10 पर हैं सौरव गंगोली और इंजमाम उल हक। गंगोली और इंजमाम की दोस्ती किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये दोनों खिलाड़ी अपने दौर के जेंटलमैन थे। इन दोनों ने एक साथ क्रिकेट खेली और दोनों बहुत ही कमाल के कप्तान थे। इंजमाम उल हक जब भी इंडिया का दौरा करते तो उनका खाना सौरव गंगोली की तरफ से आता। ये दोनों एक साथ टीवी एड्स में भी काम कर चुके हैं। नंबर 9 पर हैं विराट कोहली और मोहम्मद आमिर की दोस्ती। मोहम्मद आमिर ने जब 5 साल की सज़ा के बाद कौमी क्रिकेट टीम में कम बैक किया तो इन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अपनी ही कौमी क्रिकेट के खिलाड़ी मोहम्मद हफीज़ और अजहर अली ने ये कह दिया कि अगर मोहम्मद आमिर की टीम में वापसी हुई तो हम इस टीम में नहीं खेलेंगे। आमिर को फिर भी टीम में शामिल कर लिया गया और विराट कोहली ने अपनी दोस्ती का हक अदा करते हुए मोहम्मद आमिर को अपना बल्ला यानी बैट गिफ्ट कर दिया। तमाम फैंस को ये बात इतनी पसंद आई कि ये किस्सा कई दिनों तक सोशल मीडिया पर वायरल रहा और आमिर ने एक इंटरव्यू में कहा कि विराट कोहली उस वक्त दुनिया के बेहतरीन बैट्समैन हैं। दोनों खिलाड़ी एक दूसरे के खिलाफ ज़्यादा क्रिकेट नहीं खेल सके, लेकिन जब भी खेलते हैं तो कमाल की टक्कर होती है। मोहम्मद आमिर भी विराट कोहली के चंद ऐसे गेंदबाजों में शामिल हैं जिनको खेलते हुए विराट कोहली अक्सर आउट हो जाते हैं। नंबर 8 पर हैं सचिन तेंदुलकर और शोएब अख्तर की दोस्ती। सचिन तेंदुलकर और शोएब अख्तर की दोस्ती को सब जानते हैं। जहां ऑन फील्ड दोनों ने एक दूसरे को कांटे की टक्कर दी, वहीं दोनों के दरमियान दोस्ती का रिश्ता भी सरेआम देखने को मिला। जैसे 2007 में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान टेस्ट मैच का मुकाबला था और पानी के वक्फे में शोएब अख्तर और सचिन तेंदुलकर ने एक ही बोतल से पानी पिया। ये नज़ारा देखने के लायक था क्योंकि शोएब अख्तर और सचिन तेंदुलकर को हमेशा गेंद और बल्ले से लड़ते देखा, लेकिन इस लम्हे को देखने वालों को अपना गर्विदा बना लिया। नंबर 7 पर हैं युवराज और शाहिद अफरीदी की दोस्ती। युवराज सिंह एक ऐसे क्रिकेटर हैं जिनके हर एक पाकिस्तानी खिलाड़ी के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं और स्पेशली शाहिद अफरीदी के साथ जिनको युवराज अपना भाई मानते हैं। इन दोनों खिलाड़ियों ने 15 साल से ज़्यादा इकट्ठे क्रिकेट खेली। ये दोनों खिलाड़ी अपने दौर के ख़तरनाक पावर हीटर थे। जब पाकिस्तान सुपर लीग की शुरुआत हुई तो युवराज सिंह ने अफरीदी के नाम एक स्पेशल मैसेज किया जिसमें शाहिद अफरीदी को सहराया। अब ये दोनों खिलाड़ी इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं और अक्सर एक दूसरे से मिलते रहते हैं। नंबर 6 पर हैं विराट कोहली और मोहम्मद रिजवान की दोस्ती। मोहम्मद रिजवान के बारे में तो आप जानते हैं वो कितने अच्छे खिलाड़ी हैं। ये क्रिकेट ही नहीं बल्कि एक बड़ा और सॉफ्ट दिल रखने वाले इंसान भी हैं। T20 वर्ल्ड कप 2021 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुकाबला हुआ। इंडिया को इस मैच में बहुत बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा क्योंकि पाकिस्तान ने ये मैच 10 विकेटों से जीत लिया था। ग्राउंड के बाहर शायकीन क्रिकेट इस मैच को जंग का माहौल समझे बैठे थे, लेकिन विराट कोहली जब बाबर आजम के साथ हाथ मिला रहे थे तो मोहम्मद रिजवान के साथ खुशी खुशी बातें कर रहे थे। विराट कोहली ने मोहम्मद रिजवान को गले लगाया और जीत की मुबारकबाद भी दी।
یہ بات شائقین کرکٹ کے دلوں کو اتنی اچھی لگی کہ ہر جانب تعریفیں ہونے لگیں۔ نمبر 5 پر انڈیا اور پاکستان کا ایموشنل میچ آپ سب کو یاد ہوگا۔ 1999 کی یادگار ٹیسٹ سیریز، جہاں دونوں ٹیموں نے ایک دوسرے کو زبردست ٹکر دی۔ ٹیسٹ میچ کی پہلی سیریز میں سچن اپنی ٹیم کی جیت کو بہت قریب لے آئے تھے اور صرف 17 رنز باقی تھے جب سچن ٹنڈولکر آؤٹ ہوئے۔ ان کے بعد انڈیا نے اپنی آخری 3 وکٹیں صرف 4 رنز میں کھو دیں اور پاکستان کی ٹیم نے یہ میچ اپنے نام کر لیا۔ اس میچ میں سب سے اچھی بات یہ تھی کہ انڈیا کے ہارنے کے باوجود بھی انڈین شائقین نے پاکستان کی جیت کو سیلیبریٹ کیا۔ یہ بہت خاص میموری ہے کیونکہ اس وقت بارڈر پر جنگ کا ماحول چل رہا تھا۔ نمبر 4 پر ہیں سورو گنگولی اور شاہد افریدی۔ 1997 میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان ODI سیریز کھیلی جا رہی تھی، تب گنگولی کا بیٹ ٹوٹ گیا۔ سورو گنگولی اس وقت انڈیا کی ٹیم میں نیو کھلاڑی تھے اور اپنے ساتھ زیادہ بیٹس نہیں لائے تھے، تو گنگولی نے دونوں ٹیموں کے بیٹس دیکھنا شروع کر دیے تو انہیں شاہد افریدی کا بیٹ پسند آیا، تو گنگولی نے شاہد افریدی سے پوچھا کہ کیا میں یہ بیٹ لے سکتا ہوں، تو افریدی نے بھی گنگولی کو بنا کچھ کہے بیٹ گفٹ کر دیا، اور یہ قصہ سورو گنگولی نے 2012 کے T20 ورلڈ کپ میں کمنٹری کرتے ہوئے بتایا۔ نمبر 3 پر ہیں عمران خان اور سچن ٹنڈولکر۔ 20 جنوری 1987 کا ہم آپ کو واقعہ بتائیں گے جس پر یقین کرنا ناممکن سی بات ہے۔ تو ناظرین، 20 جنوری 1987 میں انڈیا کے شہر ممبئی میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان مقابلہ تھا۔ تب سچن 13 سال کے تھے اور ان کی ڈیوٹی ڈریسنگ روم میں کھلاڑی کو ریفریشمنٹ دینے کی تھی۔ میچ کے دوران پاکستانی کھلاڑی ہوٹل واپس چلے گئے اور فیلڈنگ کے لیے پاکستان کے پاس کھلاڑی کم پڑنے لگے، تو عمران خان نے سچن کو آ کر فیلڈنگ کے لیے بلایا، تو سچن نے 25 منٹ پاکستان کے لیے فیلڈنگ کی۔ اس طرح یہ 25 منٹ پاکستان کے لیے انٹرنیشنل کرکٹ کھیل چکے ہیں۔ نمبر 2 پر ہیں مصباح الحق اور RP سنگھ۔ ناظرین، 2007 میں پاکستان نے انڈیا کا ٹور کیا تو پریکٹس کے دوران مصباح الحق کا ہیلمٹ نہیں مل رہا تھا۔ اسی دوران RP سنگھ نے مصباح الحق کو اپنا ہیلمٹ دیا۔ یہ واقعہ ایک دوسرے کھلاڑی کی رسپیکٹ کو ظاہر کرتا ہے۔ نمبر 1 پر ناظرین، ایسا ہی ایک لمحہ 2017 کی چیمپئن ٹرافی میں دیکھنے کو ملا جب پاکستان نے انڈیا جیسی ٹیم کو شکست دے کر چیمپئن ٹرافی کا فائنل جیت لیا، لیکن اس فائنل میچ کو ہارنے کے باوجود وراٹ کوہلی اور یووراج سنگھ کی خوشی پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ باتیں کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ ناظرین، کیا پاکستانی کھلاڑی انڈیا اور انڈین کھلاڑی پاکستان کے فیورٹ ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کے شعیب اختر پاکستان کے ساتھ ساتھ انڈیا میں بھی بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہیں۔ ایسا ہی ایک پاکستانی کرکٹ فین جو چاچا کے نام سے مشہور ہے، ان کو پوری دنیا میں ان کے کرکٹ سے محبت کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ یہ جتنے پاکستانی ٹیم کے فین ہیں اتنے ہی انڈیا کے ہیں، کیونکہ MS دھونی کو وہ دنیا کا سب سے اچھا انسان سمجھتے ہیں۔ ایسا وہ اس لیے سمجھتے ہیں کیونکہ جب 2011 کے ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میچ میں ٹکٹس کا ملنا بہت مشکل تھا تو MS دھونی نے چاچا کو ٹکٹ دلوائی۔ یہ بات یہیں ختم نہیں ہوئی بلکہ MS دھونی نے چاچا کو 2016 کے ایشیا کپ میں اپنا سائن کیا ہوا بلہ گفٹ کر دیا۔ چاچا کا کہنا تھا کہ انہوں نے آج تک دھونی جیسا انسان نہیں دیکھا اور ان کی وجہ سے وہ پاکستانی ہوتے ہوئے بھی انڈیا کو سپورٹ کرتے ہیں۔